अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे मुसलमान मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जो ना सिर्फ मुस्लिम दुनिया की वाहिद एटमी ताकत है बल्कि कुदरत ने इसे ऐसी दौलत से नवाजा है जिसकी मिसाल कम ही मिलती है। एक ऐसा मुल्क जहां पहाड़, दरिया, सहरा, समुंदर और खजाने सब मौजूद हैं। एक ऐसा मुल्क जिसकी खूबसूरती देखकर लोग कहते हैं ये तो स्विट्जरलैंड से भी ज्यादा हसीन है। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान की। लेकिन ये सवाल है, क्या पाकिस्तान हमेशा से गरीब था? पाकिस्तान के सबसे खूबसूरत मकामात कौन से हैं और आखिर ऐसा क्या हुआ कि ये मुल्क माली मुश्किलात में गिर गया? इन तमाम सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। दोस्तों, पाकिस्तान का पूरा नाम है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान। ये नाम सिर्फ एक शनाख्त नहीं बल्कि एक नजरिया है। लफ्ज पाकिस्तान दो लफ्जों से मिलकर बना है, पाक और स्तान, यानी पाक लोगों की सरजमीन। अब यहाँ एक दिलचस्प सवाल पैदा होता है, क्या पाकिस्तान अचानक एक दिन ही बन गया था? नहीं दोस्तों, पाकिस्तान 14 अगस्त 1947 को जरूर आजाद हुआ, लेकिन इस मुल्क की बुनियाद इस दिन नहीं रखी गई थी। इसकी बुनियाद 1933 में रखी गई थी, जब एक नौजवान मुसलमान रहनुमा चौधरी रहमत अली ने पहली बार ये नाम पेश किया। इस वक्त ना कोई मुल्क था, ना कोई झंडा, ना कोई दरअल हुकूमत, सिर्फ एक सोच थी, एक ख्वाब था कि बरसगीर के मुसलमानों को अपनी अलग पहचान और अपनी अलग सरजमीन मिलनी चाहिए। लोगों ने इस ख्याल का मजाक भी उड़ाया, इसे नामुमकिन कहा, लेकिन तारीख गवाह है कि यही ख्वाब 14 साल बाद दुनिया के नक्शे पर पाकिस्तान बनकर उभरा। और दोस्तों, यही वजह है कि पाकिस्तान सिर्फ एक मुल्क नहीं बल्कि कुर्बानियों से हासिल किया गया एक नजरिया है। दोस्तों, अब जरा पाकिस्तान के साइज और ताकत को अदादो शुमार की जबान में समझते हैं। आज पाकिस्तान की आबादी तकरीबन 24 करोड़ है, यानी दुनिया के हर चंद लोगों में एक पाकिस्तानी जरूर शामिल है। इसी वजह से आबादी के लिहाज से पाकिस्तान दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है। अब रकबे की बात करें तो पाकिस्तान का कुल रकबा 8,81,000 मुरब्बा किलोमीटर है। ये रकबा पाकिस्तान को दुनिया के ममालिक में 33वें नंबर पर ले आता है। यानी दोस्तों, रकबे में शायद हम बहुत बड़े ना हो, लेकिन आबादी, सलाहियत और इंसानी ताकत के लिहाज से पाकिस्तान दुनिया के अहम ममालिक में शुमार होता है। और यही वो ताकत है जो अगर दुरुस्त हिम्मत में इस्तेमाल हो जाए तो पाकिस्तान का मुस्तकबिल बदल सकता है। दोस्तों, अब जरा पाकिस्तान की जगराफियाई अहमियत को समझते हैं, क्योंकि यही वो चीज है जो पाकिस्तान को दुनिया में एक खास मकाम देती है। पाकिस्तान की सरहदें 4 अहम ममालिक से मिलती हैं। मगरिब में ईरान, शमाल और शमाल मगरिब में अफगानिस्तान, शमाल मशरिक में चीन, जनूब और जनूब मशरिक में भारत। लेकिन बात यहाँ खत्म नहीं होती। पाकिस्तान के जनूब में बहरे अरब मौजूद है, जो पाकिस्तान को दुनिया के बड़े समुद्री रास्तों से जोड़ता है। इसी जगराफियाई महले कू की वजह से पाकिस्तान एशिया, मशरिक़ वस्ता और यूरोप के दरमियान एक कुदरती पल की हैसियत रखता है। और दोस्तों, अगर इस मकाम को सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो पाकिस्तान तजारत, माइशत और आलमी सियासत में कहां से कहां पहुंच सकता है। दोस्तों, पाकिस्तान की कौमी ज़बान है उर्दू, जो मुल्क की पहचान और इत्तेहाद की अलामत है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 8% लोग उर्दू बोलते हैं, यानी ज्यादातर लोग अपनी मादरी ज़बान में बात करते हैं और सबसे ज्यादा बोली जाने वाली ज़बान पंजाबी है। अब मज़ाहब की बात करें तो पाकिस्तान एक मुसलमान मुल्क है, लेकिन यहाँ सब मज़ाहब के लोगों के लिए आज़ादी मौजूद है। अदादो शुमार कुछ यूँ है कि 96% मुसलमान, 2% हिंदू और 1.5% ईसाई, बाकी दिगर मज़ाहब के लोग मौजूद हैं। दोस्तों, यही मजहबी और लसानी तनू पाकिस्तान की असल ताकत है, क्योंकि यहाँ हर फर्द को अपने ईमान और ज़बान के इजहार की मुकम्मल आज़ादी हासिल है। दोस्तों, अब बात करते हैं पाकिस्तान की ऐसी सलाहियतों की जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। क्या आपने कभी ख्योड़ा माइन का नाम सुना है? ये दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी और कदीम तरीन नमक की कान है। यहाँ से निकलने वाला नमक ना सिर्फ पाकिस्तान में इस्तेमाल होता है बल्कि पाकिस्तान दुनिया के कई ममालिक को नमक एक्सपोर्ट भी करता है। पाकिस्तान फुटबॉल खेल में शायद ज्यादा मशहूर ना हो, लेकिन फुटबॉल बनाने में पाकिस्तान दुनिया का बादशाह है। जी हाँ दोस्तों, दुनिया में इस्तेमाल होने वाले तकरीबन 80% फुटबॉल पाकिस्तान में तैयार किए जाते हैं। ये
فٹ بال مشینوں سے نہیں بلکہ ماہر کاریگروں کے ہاتھوں سل کر بنائے جاتے ہیں اور اس کام کا سب سے بڑا مرکز ہے سیالکوٹ، جہاں کی فٹ بال فیکٹریاں پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کر رہی ہیں۔ دوستو، اگر آپ کبھی پاکستان کی سڑکوں پر سفر کریں تو ایک چیز فوراً آپ کی نظر کھینچ لے گی، اور وہ ہے پاکستان کے رنگ برنگے ٹرک۔ یہ عام ٹرک نہیں ہوتے، انہیں ایک خاص فن کے تحت سجایا جاتا ہے جسے کہا جاتا ہے ٹرک آرٹ۔ ان ٹرکوں پر بنے نقش و نگار، چمکدار رنگ، اشعار اور تصویریں انہیں بالکل دلہن کی طرح سجا ہوا بنا دیتے ہیں۔ دوستو، یہ ٹرک آرٹ صرف سجاوٹ نہیں بلکہ پاکستان کی ثقافت، فن اور جذبے کی پہچان ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں ایک اور پاکستانی شہکار کی۔ دنیا کا سب سے بلند اور پتھروں سے بنا ہوا ہائی وے یعنی قراقرم ہائی وے بھی پاکستان میں موجود ہے۔ یہ ہائی وے پاکستان کو چین سے ملاتا ہے اور اس کے راستے میں آنے والے مناظر اتنے دلکش ہیں کہ لوگ کہتے ہیں اسے دیکھنے کے بعد سوئٹزرلینڈ بھی یاد نہیں رہتا۔ واقعی دوستو، یہ راستہ صرف ایک سڑک نہیں بلکہ قدرت کا ایک زندہ شہکار ہے۔ دوستو، پاکستان صرف ایک ملک نہیں بلکہ ریکارڈز کی سرزمین بھی ہے، ایسے ریکارڈز جن پر بہت کم لوگ یقین کرتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں دنیا کی ATM مشین سب سے اونچی پاکستان میں موجود ہے؟ یہ ATM 167 فٹ کی بلندی پر پاکستان اور چین کی سرحد کے قریب لگائی گئی ہے۔ یہ مشین سولر سسٹم اور ونڈ انرجی سے چلتی ہے، جو پاکستان کی جدت کی ایک مثال ہے۔ اب ذرا تاریخ کی طرف چلتے ہیں۔ دنیا کی قدیم ترین تہذیبوں میں سے ایک موئنجو داڑو بھی پاکستان میں واقع ہے۔ ماہرین کے مطابق اس تہذیب کی عمر 7000 سال سے بھی زیادہ ہے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ خطہ ہزاروں سال سے انسانی تمدن کا مرکز رہا ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں انسانیت کی خدمت کے ایک عظیم ریکارڈ کی۔ دنیا کا سب سے بڑا ایمبولینس نیٹ ورک پاکستان کے پاس ہے، جو ایدھی فاؤنڈیشن نے قائم کیا۔ اس نیٹ ورک میں 1800 سے زائد ایمبولینسز شامل ہیں، جو دن رات بلا رنگ و نسل انسانیت کی خدمت میں مصروف ہیں۔ دوستو، یہی وہ ریکارڈز ہیں جو پاکستان کو دنیا میں منفرد بناتے ہیں۔ دوستو، ایک وقت تھا جب پاکستان کو زرعی طاقت کہا جاتا تھا۔ 1960 سے 1970 کا دور پاکستان کی تاریخ میں گرین ریولیوشن کہلاتا تھا۔ اس دور میں پاکستان کپاس، گندم اور چاول نہ صرف اپنی ضرورت کے لیے اگاتا تھا بلکہ دنیا کو ایکسپورٹ بھی کرتا تھا۔ کھیت سرسبز تھے، پیداوار زیادہ تھی اور کسان مطمئن تھا۔ لیکن پھر آہستہ آہستہ سب کچھ بدلنے لگا۔ کرپشن نے نظام کو کمزور کر دیا، تعلیم کی کمی نے ترقی کی رفتار روک دی اور جدید زرعی ٹیکنالوجی سے دوری زرعی شعبے کو پیچھے لے گئی۔ دنیا آگے بڑھتی رہی، ریسرچ، مشینری اور نئی ٹیکنالوجی اپناتی رہی، لیکن ہم پرانے طریقوں پر ہی چلتے رہے۔ اور دوستو، آج صورتحال یہ ہے کہ ایک زمانے میں دنیا کو اناج دینے والا ملک اب گندم بھی باہر سے امپورٹ کرنے پر مجبور ہے۔ یہ زوال قدرت کی کمی نہیں بلکہ غلط فیصلوں کا نتیجہ ہے۔ دوستو، اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو ایک ایسی نعمت عطا کی ہے جو پورے خطے کی تقدیر بدل سکتی ہے۔ یہ نعمت ہے گوادر پورٹ، دنیا کی اہم ترین اور اسٹریٹجک بندرگاہوں میں سے ایک ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں گوادر پورٹ پہلے عمان کا حصہ تھی، جسے پاکستان نے 8 ستمبر 1958 کو خرید کر اپنا حصہ بنایا۔ جغرافیائی لحاظ سے گوادر ایسی جگہ واقع ہے جہاں سے دنیا کے بڑے تیل بردار جہاز روزانہ گزرتے ہیں۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ گوادر پورٹ پورے ایشیا کو تجارت میں جوڑ سکتی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ چین پاکستان کے ساتھ مل کر سی پیک پر کام کر رہا ہے تاکہ ایشیا، مشرق وسطیٰ اور یورپ آپس میں جڑ سکیں۔ لیکن دوستو، افسوس کی بات یہ ہے کہ سیاسی عدم و استحکام اور ناقص حکمت عملی اس عظیم موقع کو پورا فائدہ اٹھانے نہیں دے رہی۔ اگر درست فیصلے کیے جائیں تو گوادر پاکستان کے مستقبل کا سب سے مضبوط ستون بن سکتا ہے۔ دوستو، اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو ہر نعمت سے نوازا ہے۔ زرعی زمین، قدرتی وسائل، سمندر، پہاڑ اور بے پناہ صلاحیتوں والی قوم۔ کمی اگر ہے تو وہ قدرت کی نہیں بلکہ ایماندار، قیادت اور ذمہ دار قوم کی ہے۔
اگر قیادت میں دیانت ہو اور قوم میں شعور تو یہی پاکستان دنیا کے کامیاب ترین ممالک میں شامل ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو ایماندار حکمران اور باشعور متحد قوم عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو، اگر آپ نے اس سے کچھ سیکھا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسی مزید معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔